أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحیم. दुआए समात को और दीगर कुछ और दुआओं को अल्लामा मजलिसी ने शरह की है। شرح فرموده. بله. देखिए, अगर उसको यकीन है اگه یقین داره به तो نتیجه این مضطر مثل इसतरारी हो जाएगी آدمی हालत। که مضطر به خوردن یا آشامیدن در ماه رمضان. तो अगर मुस्तर हो जाए, इंसान روزش मजबूर हो باطله. जाए, तो रोज़े की اگر हालत में जैसे چون एक इंसान जो भूख से مضطره मर सकता حرام है या एक نی इंसान जिसको کفاره नुकसान हो सकता نداره. है वो खा सकता है, ये भी खा सकता है, लेकिन इसका रोज़ा बातिल हो जाएगा। بله. बाद में इसे क़ज़ा खाली करनी पड़ेगी क्योंकि इस्तरार में किया है, लिहाजा उस पर कफ़ारा नहीं होगा। देखिए, इख्तिलाफ बहुत कम है اختلاف خیلی کمه. सदर अव्वल से आज तक फ़ुक़हा یعنی के तरह। مشهور بین فقها است. صدر हराम होने اول के تا सबब कुछ الان और है, اینه که حرام میشه و उसकी سببش रवायत ख़ास جهت है। نیست. سببش اینه که روایت خاص داره. اگر अगर مادر नानी دختر नवासी को या नवासी को दूध, بچه दादी नहीं دختر नानी, شیر अगर داد जबकि نه दोनों तकरीबन एक مادر ही हुक्म में, پسر लेकिन و बहरहाल بچه پسر. चूंकि रवायत है با اینکه اینا कि مثل هم अगर هست. ऐसा करे این तो یکی फिर روایت उसकी داره. लड़की यानी इस बच्चे की माँ अपने खुद یکی शौहर पे زن و हराम हो जाएगी, شوهرش یعنی دختره रवायत با ख़ास की वजह شوهرش से। حرام میشه. روایت خاص داره. مشهور هم بهش عمل کردن. और उसके مخالفین मुखालिफिन خیلی बहुत نادر. कम है। एक से इस یکی हज़ार که دو साल تا में بیشتر फ़ुक़हा की پیدا نکنه तारीख تو में این एक या दो 1000 سال अफराद से ज़्यादा कोई فقها. मुखालिफ इनका नहीं मिलेगा। نه. یعنی خواهر فرق نمیکنه. نه. خواهر رضاعی باشه یا خواهر یعنی خواهر देखिए, فرق बहन نمیکنه. चाहे रिजाई हो, خواهر दूध की رضاعی बहन, दूध की باشه वजह یا से बहन हो, خواهر एक ही माँ से दूध पिया है, نسبی या باشه. हसब और नसब की वजह से فقها बहन हो, تو हुक्म बहन روایت में है دارن और رضاعی उसके लिहाज से वो خودشون نسب. तमाम शराइत जो भाई बहन की होते हैं वो बरकत रहेंगे। نعم. صلوات الله عليه. الحديث الشريف أن الإمام الحج عجل الله تعالى في فرجه. الحديث हदीस الشريف में आया है أن कि الإمام الحج عجل الله تعالى في فرجه الشريف وصلوات الله عليه. इमाम ज़मान रज़ियल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ الفضيلة أفضل अफजल من हैं الفضائل الثمانية. अपने अजदाद में, सिलसिले में इमाम हुसैन के बाद हैं और बाकी بعد अजदाद الإمام से अफजल हैं सिलसिले में, अफजलियत में। यह हदीस में है। بله. بله.
کلمه حتمی आप जो کلمه हतमी का कलमा नहीं, हर हाल में जो करना है ये लफ्ज़ हटा दें, 3 जुमले 3 शर्तें बढ़ा लीजिए. عرض میکنم این توی روایت داره در شب‌های قدر شب 19 شب रवायत में है कि शब 19 या शब 21 या शब 23 में तकदीर इलाही लिखी जाती है, और कभी कभी उससे ज़्यादा है वो है क़ज़ा इलाही, और उसके बाद एक और चीज़ है इब्रा. अगर इब्रा हो जाए, इब्राम हो जाए तो फिर उस तग़यीर नहीं कर सकता. लेकिन अगर तकदीर हो या क़ज़ा इलाही हो तो सदक़े से, दुआ से, नेकी से, कार खैर से बदल सकता है. रवायत में है कि सदक़तो क़ज़ा को भी बदल देता है. क़ज़ाए मुस्तहकम को सदक़ा बदल सकता है. खुलासा ये कि 3 मरहले हैं जो आप हतमी या हर हाल में कहने को कह रहे हैं, उसकी अब 3 हरफें हैं. एक दफ़ा तकदीर इलाही यानी नाप हो गई है, इसको यूँ समझ लियो. बस किसी के लिए तकदीर हो गई 100 साल रहे इस दुनिया में, यह है तकदीर. मुमकिन है क़त्अ रहम करे और 100 साल उसके कम हो जाए. मुमकिन है सिले रहम करे और उसके 100 साल और बढ़ा दिए जाए, कुछ साल और बढ़ जाए. यह है तकदीर इलाही. एक दफ़ा इससे ऊपर है क़ज़ा इलाही, यानी खुदा ने इसी तरह करार दिया है. लेकिन ये क़ज़ा इलाही भी सदक़े और दीगर चीज़ों से बदल सकता है. लेकिन अगर इब्राम का मरहला आ गया, जो आपने कल जुमला इस्तेमाल किया हतमी हर हाल में, वो इब्राम है. इब्राम अगर हो जाए इलाही तो फिर बदल नहीं सकता. वो जो इब्राम है ये इसका इल्म खुदा ने किसी को नहीं दिया है. लिहाजा अमीरुल मोमिनीन से रवायत है कि आपने फरमाया कि अगर ये आयत फी किताब अल्लाह न होती तो मैं हर चीज़ को तुम्हें बयान कर देता क़यामत में जो कुछ होने वाला. वो कौन सी आयत है? वह यस्बत मन यशा, वो साबित करता है जिसे चाहता है, या वो बहव करता है जिसे चाहता है. आइम्मा को तकदीर का इल्म है, क़ज़ा का इल्म है, लेकिन इब्राम खुदा ने सबको नहीं बताया है. खुदा ने खुद इस तरह से बनाया है कानून कि मैंने जो 100 साल इसको उम्र दी है, अगर इसने क़त्अ रहम किया तो मैं कम कर दूंगा, और अगर इसने सिले रहम किया तो मैं बढ़ा दूंगा. ये खुद खुदा ने तय किया है. तो अब खुदा इसके अगले मरहले तक है, जिसको उससे तय किया उसको बिटा सकता है, और जो नहीं तय किया था उसको बदल सकता है. रमज़ान मुबारक में जो 3 महीने हैं, शब 19 और शब 21 और शब 23, ये 3 मरहले हैं, तकदीर, क़ज़ा और इब्राम. मरहले इब्राम बदलेगा नहीं, बाकी 2 मरहले बदले जा सकते हैं. सलाम अलैकुम. بله
جهتش همینه، همین جوری که اگر یک شخصی که نمیدونیم این شقصیانه از معصوم علیه देखिए अगर मासूम को कोई चीज़ निस्बत दे ما میتونیم نسبت به लेकिन معصوم वो بدونیم. शख्स खुद सिका नहीं है, همینطور اگر یک شخصی ثقه است از معصوم علیه السلام نقل کرد से कोई चीज़ नकल करे तो क्या हम उसको कबूल करें? नहीं करेंगे, क्योंकि वो सच बोल रहा नहीं है. خبرن هم اهل تقوان عدولا عادلا مشهور فقها به این نقل उसी तरह अगर एक शख्स है उससे मशहूर है, लेकिन लोगों ने या उलमा ने जो इस फन के माहिर हैं उसने उस शख्स की रवायत को नकल नहीं किया है या इस रवायत को नकल नहीं किया या कबूल नहीं किया, तो फिर हम इस शख्स पे की बात के ऊपर अमल नहीं करेंगे. या बरअक्स एक इंसान बहुत मशहूर नहीं है लेकिन उसकी बात को तमाम फुक़हा ने कबूल किया है, तो हम उसकी बात को निस्बत दे सकते हैं. گاهی جبر و کسر در سند، مثلا مثالی که من زدم گاهی جبر و کسر دلالت، همین جوری که کسی که مجهول الحاله اگه از معصوم علیه السلام چیزی نقل کرد اعتبار نداره، همینطور اگر این چیزی که نقل کرد که اعتبار نداره देखिए हम फुक़हा के एतबार से ये समझते हैं कि ये कमी को पूरा कर रहा है, या अदम एतबार से हम किसी सिक़ा की सच्चाई को हम फिर नज़रअंदाज कर देते हैं. ये बहुत अहम चीज़ है. همین رو ببینید، همین روایت داره. अल्लामा ने जहाँ पर शरह की है तहजीब की काफ़ी की, کتابایی که شرح کافی و تهذیب و اینا دارن ایشون بیان کردن، دیگران هم تو فقه بیان کردن. همین روایتی گفتید معرض عنها و لحاظایی که از مرجحات तक़द्दुम तअख़ुर रवायात का, روایت نیست. रवायत का तक़द्दुम तअख़ुर कोई अहमियत नहीं रखता है. معصومین از نظر حجیت مثل هم هستن دیگه. اگر یه چیزی امام حسن گفتن علیه السلام، بعد در زمان امام حسین بر خلافش گفتن، باید بگیم به اون عمل کنیم که امام حسین گفتن، چون اون متأخره. ترجیح به متقدم زمانن और तरजीह देना कि ऐसी चीज़ को जो तकदीम हो यानी मुकद्दम, जैसे एक मासूम ने एक बात कही, कुछ बरस बाद दूसरे मासूम ने दूसरी बात कही, तो जो बाद में कही गई है वो उसको हम मुकद्दम करेंगे अमल में. فقهای شیعه که اتقیام هستن، هم اهل خبرن هم اتقیام، اینا به این حرف ثقه عمل نکردن، میشه بی اعتبار، حجت نیست. همین حرف که مثلا در اصول بحثش مفصل میکنن، تو فقه هم صدها مثال برن، صدها نه دهها. तो कभी कभी सनद के ज़ोफ़ को उलमा का अमल आके पूरा कर देता है, ज़ोफ़ ख़त्म कर देता है, और कभी कभी बरअक्स सनद मजबूत है, अमल ना करने की वजह से उसकी रवायत को हम नज़रअंदाज कर देते हैं. اونا که مؤمن نبودن. शेख अंसारी ने किताब मकासिब में इसको नकल की है. जहाँ हजरत मना किया सब करने से वो कोई ख़ास मौजू था, यानी इस सब करने से जो नतीजा हासिल होता या जो चीज़ ज़ाया होती वो शायद ज़्यादा अहम थी सब के मामले से, लिहाजा सब उनके महल पर था, यानी जहाँ पर वो कर रहे थे वो सही मकाम था सब का, तो हज़रत के चाहने वाले, लेकिन जो नतीजा निकल रहा था वो नुकसानदेह होता, लिहाजा हज़रत उस मौके पर मना किया.
सब बीजा बगैर किसी मौके के, बगैर किसी वजह के सब करना मना है. ولی حالا همین یا مزاحم اهم داشته، یعنی در اون زمان و حضرت صلوات الله علیه تشخیص دادن مزاحم اهم، گفتن اکره الله، مثل چیزهای دیگه ای که سب حتی غیر مؤمن، نه سب حتی غیر مؤمن، سب مؤمن یا سب غیر مؤمن. نه معرض کی از فقها عمل کرده به این که سب غیر بحث کراہت کی نہیں ہے. علماء نے کسی اس کا قائل نہیں کہ غیر مومن کی سب حرام ہے. حرمت کی بات، کراہت مسئلہ نہیں، ہر مکروہ جائز ہے. حرمت ہے نہ کراہت. کراہت چه اشکال رو کل مکروه جایز. وہ خاص ہے بحث. یدعون اللہ، ان کے خداؤں کو سب نہ کرو، گالی نہ دو. قرآن کہہ رہے ہیں خدا کو نہ کہ دوسروں کو. سب اور لعن میں بہت فرق ہے. سب جو ہے وہ انشاء ہے، لعن جو ہے درخواست ہے. سب انشاء، لعن درخواست از خدا. اس کے لعن میکنه میگه خدایا تو اینو. سب یعنی گالی دینا، گلان یعنی بددعا کرنا. خلاصه سب غیر مؤمن دلیلی بر حرمت نداریم. وقت کراهت میمونه واسه تزاحم، یه جا مکروهه یه جا مزاحم اهم داره، میشه مستحب اصلا. خدا نے کچھ حد تک اجازت دی ہے. جہاں اجازت دی ائمہ کو تصرف کرنے میں شریعت میں، وہاں ہمیں کر سکتے، روایت میں بھی ہے، لیکن بہت محدود ہے، مطلق نہیں ہے. اما محدود ہے، نہ اینکه مطلق ہے. احکام میں نسخ حقیقی نہیں ہے. احکام میں نسخ ہمارے پاس نہیں ہے، تکوینیات میں نسخ ہے. تکوینیات حالا غیر ایشون هم فرمایشاتی دارن. علی کل در احکام ما نسخ نداریم مگر اینکه تو خود همون. دیکھیے احکام میں ہمارے پاس ہمارے پاس نسخ نہیں ہے، مگر یہ کہ پہلے سے ہی معلوم تھا کہ یہ معین مدت کے لیے، کم مدت کے لیے. بعد بیان عوضش کنیم. اما اگر حکم و قرائن خاص بودید به یک زمان یا به یک خصوصیتی، بعد از اون زمان، بعد از اون مثل مسئله چیز میمونه که بدا و ابدا از اون قدیم. چون از اول بنا بوده که بیت المقدس باشه تا وقتی نه، چون از اول بنا بوده که بیت المقدس باشه. دیکھیں پہلے سے طے تھا کہ ابھی شروع میں بیت المقدس رہے گا، جب مدینے میں آئیں گے اس اسنا میں ہم بدل دیں گے. یہ پہلے سے طے تھا. بین نماز در اسراء نماز معالم اور دیگر. نسخ کا یہ مطلب یعنی ایک حکم کرے ہمیشہ کے لیے اور پھر اس کو بدلے، یہ نسخ نہیں ہے شریعت میں. بعد قبل از که آخر بشه بیان عوض که نسخ یعنی این نیست. ها مثل هم بدا و ابدا میشه. عرض کرده ببخشید یه لحظه. سلام ببخشید یه لحظه. بله آها خب چون همین درسته.
خب چون همون درست همین درسته نه به جای بام نه दोनों चीजें हम अजल वलिकल फर्ज भी कहें نه به جای بام और अपने लिए भी हम दुआ करें कि हमें अपने आप को तौफीक दे कि हम सही हो सके कबल इसके कि हमें सही किया जाए। بله بله هر دو هم عقلیه کسایی که ملتفت هر دو هم عقلیه अकली भी है यानी अकली चीज़ भी है और नकल यानी रवायात और हदीस से आयात पे भी है और हदीस में भी है। तो कुछ चीज़ें ऐसी होती है जो अकली लिहाज से भी होती है नकली भी। अकली इस लिहाज से जो अक्ल की चीज़ों को समझते हैं उनके लिए अकली दलीलें हैं और नकली दलील यानी कुरान और हदीस की दलील उन लोगों के लिए जिनके अक्ल दर्जे पे नहीं पहुंच सके लेकिन हुक्म खुदा या नकल कौल से उनको चीज़ें समझ में आ जाती हैं। همین آخر فدیه دو قسمه ये फदिये माल रोज़े न गिरफ्तार दर माह रमज़ान है। फिदिया दो तरह का है, एक वो है जिसने माह रमज़ान में रोज़ा नहीं रखा एक वो इंसान है जिसने रोज़ा नहीं रखा माह मुबारक रमज़ान में मरीज़ी की वजह से या किसी ऐसी अमल की वजह से उसके लिए फिदिया है। लेकिन एक शख्स है जिसने सफ़र की वजह से रोज़ा नहीं रखा या बीमारी ऐसी जो बाद में ठीक होने वाली बीमारी है उसकी वजह से रोज़ा रखेगा तो इसके लिए फिदिया नहीं है। ये अगर रोज़ा रख लेगा तो कुछ फिदिया नहीं है इसके ऊपर। तकलीद यानी किसी एक शख्स का जो किसी चीज़ का आलिम ना हो वो रुजू करे एक ऐसे शख्स की तरफ जो जानता हो। इंसान घर बनाना चाहता है नहीं जानता कैसे बनेगा जाएगा किसी इंजीनियर के पास। इंसान मरीज हो जाए खुदा न खास्ता डॉक्टर के पास किसके पास जाए डॉक्टर के पास जाएगा वो इलाज कर सके। जिसकी क्या अहकाम है क्या है उसके वो है रोज़े के अहकाम क्या है हज के अहकाम क्या है ज़ौजियत के अहकाम क्या है ये नहीं जानता जो शख्स वो क्या करे। और भी तमाम तो अब जिसे इल्म नहीं है उसके लिए ज़रूरी है कि वो आलिम से रुजू करे जो उस फन के माहिर हैं। हर वो चीज़ जिसके आप आलिम नहीं है उसमें आप क्या करते हैं उसके जानने वालों की तरफ जाते हैं। यहाँ भी वही है लेकिन इंसान को रास्ता नहीं मालूम है ऐसे को पूछे जिसको रास्ता मालूम है। बस ये कि सबूत शरई से मालूम हो कि ये शख्स काबिल तकलीद है। जिस तरह आदमी डॉक्टर में सिर्फ किसी के कह देने से कि मैं डॉक्टर हूँ उस पर इत्मीनान नहीं कर देता और उससे हर चीज़ बताएगा। मतलब जो शख्स मशहूर होता है कि डॉक्टर आदमी आमतौर से उस पर रुजू करता है उससे पूछता है।
اي اي لا انت حسب قناعتك تقدر لا يعني جنابك لا देखिए अगर आप खुद मुज्तहिद नहीं تقدر ترشد और आप तशखीस नहीं कर सकते جنابك إذا مو مجتهد مو من أهل التشخيص وسألت من الأفراد اللي هم من أهل التشخيص فأنت صرت بالتقليد من أولئك صرت أهل التشخيص وهذا تشخيصك تنقل إلى غيرك ما يخالف أي لا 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 أي بفرمك صحيح فقط خيار دار صحيح ہے فقط خیار داره معامله برش قرار گرفته اون همین خیار اینی که معامله برش قرار گرفته اون نشده بله تبعض صف इस मसला है जिस पे इख्तिलाफ है उलमा बाज़ उलमा ख़ियार में यानी इख्तियार में जो ख़रीदने और बेचने के इख्तियारात है उसमें तीन चीज़ें हैं इम्ज़ा फस्ख और अर्श बास कहते हैं कि अर्ज नहीं है कहीं तख़ीर है या फस्ख है यानी या कबूल कर ले या फस्ख कर दे मामले को एक जगह यानी अर्श है یه جای حق عرش نداره یه جای حق عرش داره چرا در بعضی جاها هست بله بله خب حسب دیگه همین چرا در بعضی جاها هست جاهاش فرق ये मुख्तलिफ मवारिद हैं कहीं कहीं पे दोनों इख्तियार हैं कहीं कहीं पे جاهاش فرق میکنه आप हदीस में जाकर देखें शब क़द्र के सिलसिले में जो हदीसें हैं उसको देखें इब्राम यानी क़ज़ा मुबरम यानी जो चीज़ हतमी है उसको बदलाएगा नहीं और फिर ये मुरसला रवायतें हैं इनमें अलग अलग तरीक़े से मानी किए गए हैं شلون؟ لا لا देखें बाज़ अल्फाज लुग़त अरब में उसके मानी अलग अलग और उसी वजह से इख्तिलाफ ومنها كلمة الاختلاف اختلف إليه देखिए इख्तिलाफ अन अलग माने देता है इख्तिलाफ अलैहि अलग माने देता है اختلف إليه يعني راح ورجع زيارة اختلف عنه يعني زعل وياه जैसे एक जुमला एक लफ्ज़ है अरबी में ज़न ज़न कभी कभी माने यकीन के माना देता है और कभी कभी गुमान का माना देता है الذين يظنون أنهم कभी शक के माने में होता है कभी यकीन के माने में لا إن يظنون إلا ظنا بمعنى الشك
اختلاف أمتي رحمة، يعني يروحوا يجون، يعني ما يتزاعلون، يعني رايحين جايين، يعني متزاورين. اختلاف بهذا المعنى، هذا اللي رحمة، مو بمعنى أنه يتباعدون ويتزاعلون. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. جهد ان شاء الله. جزاك الله. لا زلت مع ان شاء الله. الله يعطيك. شكرا. دعواتكم.